ब्रिगेडियर साहब, जो इज़्ज़त अफजाई की गई है जनरल सैयद आसिम मुनीर की कैबिनेट की जानिब से, उनको एक और एजाज़ दे दिया गया है फील्ड मार्शल का, क्या कहेंगे आप? देखिए, फील्ड मार्शल जो आसिम मुनीर है, यकीन करें कि उन्होंने ये किया जी जिस तरीके से उन्होंने प्रोफेशनल प्लानिंग की, या पूरी कौम को यकजा किया, दैट इज अ क्रेडिट ही है जिसके डिस्पाइट पॉलिटिकल डिफरेंसेस आपने पूरी कौम ने इनके झंडे के तले आके लब्बैक कहा, मार के हक में जो हमने कामयाबी की, ये यकीन करें ये मरहून मिन्नत है पूरी कौम की। और ज़ाहिर है कि लीडिंग जो इंस्पायर्ड कमांड थी वो जनरल आसिम मुनीर की थी। और सबसे बड़ी बात है जो हिकमत उन्होंने की कि हमने ये दुनिया को बताया कि पाकिस्तान एक बहुत मैच्योर रिस्पॉन्सिबल न्यूक्लियर स्टेट है और हमारी फौज बहुत प्रोफेशनल और बैटल हार्डेंड है। हम अग्रेसर नहीं है। इंडिया ने क्रॉस किया, हम खामोश हुए। इंडिया ने ड्रोन फायर किए, हम खामोश हुए। हमारे सिविलियन शहीद किए, हम खामोश। दुनिया को बताया कि वी आर शोइंग स्ट्रेंथ बिकॉज वी डोंट डू न्यूक्लियर। लेकिन जब उन्होंने हमारे पे मिसाइल पर किया रिस्पॉन्स और फिर उनको 8 घंटे में मलिया मेट किया, उनके दांत खट्टे किए, उनका गरूर इनमें लाया, उनको घुटने टेकते हुए जिससे पाकिस्तान का पाकिस्तानी मुसल्लह अफवाज की इमेज की बुलंदी और इंडिया का इमेज समुंदर की गहराई में जाके तह में दफन हो गया। क्रेडिट जी आज पाकिस्तान स्टैंड आउट द वर्ल्ड ऑफ, आई थिंक दैट इज द क्रेडिट ही हैज अर्न्ड दिस। मौजूदा सूरत हाल में हुकूमत के इस फैसले के भारत पर क्या असरात होंगे, उन तक क्या मैसेज गया है? जो प्रोपेगेंडा आज तक वो करने की कोशिश कर रहे हैं, शिकस्त को तस्लीम नहीं कर रहे हैं, किस तरह से दुनिया के सामने वो मजीद एक्सपोज हो जाएंगे इसके बाद? ऑस्ट्रेलिया के मुंह पे इतना बड़ा थप्पड़ है कि वहाँ सबसे मातम होती जो गोरेवार जो करनाब गुस्वानी जनरल बख्शी जो वहाँ पर बोलते थे, आज इनको शर्म से डूब मरना चाहिए। मार भी पड़ी, बेइज्जती भी हुई और पूरे पाकिस्तान के अवाम ने, फौज ने और हमारी कैबिनेट ने एक्नॉलेज करते हुए प्रोफेशनलिज्म को, कमांड को, उनको फील्ड मार्शल की जरूरत रखी दी है। तो मेरे ख्याल में इनके बाद अब अल्फाज कोई नहीं है। बहुत ही बर वक्त जो तरक्की होती है वो हमेशा वक्त से देनी चाहिए। आई एम श्योर ये इनकी खास बात है कि अपने शहीदों को कभी नहीं भूलते, सबसे आज अपने शहीदों की फैमिली तरफ। उनका ये रिएक्शन भी आया है कि ये एजाज़ जो है वो कौम की अमानत है और इसको निभाने के लिए 100 आसिम भी कुर्बान। इसके हवाले से क्या कहेंगे आप? बिल्कुल, ये हकीकत बात है कि पूरी कौम ने देखें एक जर्जा होके, जैसे कुछ सिपाही में थी, मैंने देखा कि पूरी कौम विदाउट आस्किंग क्वेश्चन, विदाउट बैक दे ट्रस्टेड जनरल आसिम मुनीर। तो ये सबसे बड़ी बात है। ये उन्होंने जिस तरीके और फिर वेरी अग्रेसिव, वेरी प्रोफेशनल एंड इंस्पायर्ड। तो आप ये सोचें कि आज वहाँ पर पहाड़ों में सिपाही बैठा हुआ है, में सिपाही बैठा हुआ है, कैसे सिपाही बैठा हुआ है, उनको कितनी खुशी हो रही होगी कि हमारे कमांडर की सलाहियतों को एक्नॉलेज किया गया और हम इनके कमांड के अंदर हैं। और हमें ट्रस्ट अपने कमांडर के ऊपर और ऑन द कंट्री इंडिया को देखने कि वो प्राइम मिनिस्टर, वो फौजी खुद पैंतालीस या टूरिस्ट करवा रहा है अपने इलेक्शन जीतने के लिए, उसकी क्या वैल्यू होगी? आई थिंक दिस इज राइट कंपैरिजन एट दिस पॉइंट। पूरी फौज की ही इज्जत अफजाई है, ये सिर्फ जनरल सैयद आसिम मुनीर की नहीं है। आलमी दुनिया को क्या मैसेज गया है इस फैसले के बाद, जो और इस वक्त में जब अभी ये सिचुएशन ऑन गोइंग सिचुएशन ही है, अभी ताज़ा सीज फायर हुआ है, उसके बाद आप ये देख लें कि इसके बाद आप ये नेशनल एटीट्यूड देख लें, देख लें, पूरी दुनिया हमारी साइड से थी। इंडिया इज आइसोलेटेड और पाकिस्तान को इस वक्त दुनिया एक्नॉलेज कर रही है कि पाकिस्तान एक बहुत बड़ा न्यूक्लियर रिस्पॉन्सिबल, एक प्रोफेशनल और हार्ड बैटल हार्डेड आर्मी है। तो इतने बड़े दुश्मन को 8 घंटे में शिकस्त दे सकता। दिस इज अ मैसेज वर्ल्ड हैज गॉट। और वर्ल्ड ने ये भी नोट कर लिया कि फ्लैश पॉइंट है, न्यूक्लियर फ्लैश पॉइंट है, इसको हमने मसला हल कर। ये तमाम बातें मरहून मिन्नत है। मुझे यकीन है कि इंशाअल्लाह आप देखेंगे इनके इस टेन्योर के अंदर और बहुत सी पाकिस्तान की कौम और पाकिस्तानी मुसल्लह अफवाज कामयाबी से।
اچھا بگیڑی صاحب، بھارت اس وقت کیا سوچ رہا ہوگا؟ ایک تو جنگ میں ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا، پھر جھوٹی خبریں پھیلائی گئیں کہ عہدے سے بھی جو ہے وہ ہاتھ دھونا پڑے ہیں، اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اتنی بڑی عزت سے نوازا ہے کہ تاریخ میں نام لکھا جائے گا جنرل عاصم منیر کا۔ لیکن اس سب میرے خیال میں انڈیا میں جو سب ماتم مچی ہے چاہیے خود ریزائن کر دے، اس طرح زندہ ہو گیا۔ میرے خیال میں 6 مہینے کے بعد اب دیکھیں گے کہ اسی مہینے مودی کو یہی قوم گلے میں کسی مہر بنا کے نہ گجرات کے رجسٹر میں چھوڑے گی تو یہ کھوکھا تم طے دیکھے جا کے جائیے ہمارا کام غلط جگہ میں چلے گئے تھے۔ اس پتہ چلتا ہے کہ کمانڈر فوج میں کمانڈ انسپائری کمانڈ از مور امپورٹنٹ، جس کی طرف پوری فوج کا ٹرسٹ ہو، پوری عوام کا ٹرسٹ ہو، اور یہ صرف باتوں میں نہیں ہو، کر کے that I am the one who led Pakistan to this victory. بلکہ پاکستان نہیں، پوری قوم، فوج اکیلی میں کامیابی نہیں آتی ہے، اور اس سے ہمارے شہیدوں کا خون، ان کو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہمیشہ جناب سے ملی سب سے بڑی تعریف کرتے ہیں وہ ہمارے شہیدوں کی، ان کے لوازمین کو، یہ ان کی بہت بڑی امانت ہے جو ہم نے جس کی حاصل کی ہے۔ اس آگے کیسے لے کے چلنا ہے، ان کی شہادت کو ہمیں یہ ظاہر کرنا ہے، اب ہمیں اس کو آگے اور لے کے جانا ہے، اپنے آپ کو اور اسٹرانگ کرنا ہے، اور ہماری ڈپلومیسی سے بھی مور پیدا۔ اب ہماری ٹیمیں جا رہی ہیں انشاءاللہ، باہر جا رہی ہیں پاکستان میں نقطہ نظر بتانے کے لیے، انڈیا کو سپورٹ کرنے کے لیے، پاکستان میں کیا کچھ انڈیا پرابلم تھی وہ بتانے کے لیے، اس سے ہمارا اور امیج بڑھے گا۔ آئی تھنک اس وقت دا اونلی تھنگ از کہ ہمیں اب اپنے تمام انٹرنل پرابلم ختم کر کے اور انشاءاللہ ہمیں قوم رہنا چاہیے، اور ساتھ ہی ساتھ انڈیا کی ضرورت نہیں ہوگی کہ پاکستان میں انٹرسٹ یا دہشت گردی کرے، ہندوستان میں کرے، یا وہ ہماری ٹیریٹری باؤنڈری کو کبھی وائلیٹ۔ بالکل حارث صاحب ساتھ ہی رہے گا۔ بریگیڈیئر ریٹائرڈ نادر میر صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ بریگیڈیئر صاحب یہ کہیے گا کہ کس طرح سے دیکھتے ہیں آپ اس وقت میں اس فیصلے کو جو کیبنٹ کی جانب سے کیا گیا ہے، آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کو فیلڈ مارشل کے عہدے پر ترقی دے دی گئی ہے؟ ملٹری میں یہ سب سے بڑا آنر ہے اور سب کے سامنے ہے، موسٹ ڈیزرونگلی، اس میں تو کوئی ڈسکشن ہی نہیں ہے۔ یہ جو انڈیا پاکستان وار ہوئی ہے، شارٹ بٹ ویری ڈیسائسو، دنیا کے اندر ڈیسائسو اس سینس میں کہ امیج ہی چینج ہو گئی ہے انڈیا کی اور پاکستان کی، مطلب گلوبل امیج دونوں کی جو تھی نا وہ چینج ہوگی۔ پاکستان کے متعلق جو گلوبل تاثر تھا وہ آپ کو سب کو پتا ہے، آئی ڈونٹ ہیو ٹو ریپیٹ، اور جو انڈیا کا پروپیگنڈا شامل تھا، اور انڈیا نے جو اپنے متعلق یعنی انڈیا کے متعلق پروجیکشن کی تھی، گریٹ پاور، بڑی طاقت، گلوبل پاور ان دی میکنگ، یعنی گلوبل پاور بن رہا ہے، وہ ساری زمین پہ آ گئی ہے، کریش ہو گئی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایک چھوٹا مطلب اٹس ناٹ اے مائنر ایونٹ، اٹس اے ایپوک ہسٹوریکل ایونٹ ہے جس میں تمام پاکستانیوں کی کنٹریبیوشن ہے، ہر فوجی، ہر ایئر فورس، نیوی اینڈ سویلینز اینڈ میڈیا اینڈ یوتھ اینڈ ویمن اینڈ آل پاکستانیز ان پاکستان اینڈ ابراڈ۔ لیکن اس جنگ کو ڈائریکٹ کرنے میں جو اصل وار ایفرٹ تھی، اس میں آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے جو اس میں کردار کیا، دیٹ ٹو از ناؤ نو سیکرٹ، اٹ از نون ٹو ایوری بڈی، سب کو پتا ہے۔ اور یہاں تک ہے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ اس جنگ سے پہلے یعنی اس شارٹ وار سے پہلے نیو یارک ٹائمز نے لکھا تھا، اور انہوں نے ان کے متعلق لکھا تھا کہ ان کو آئرن مین یا مین ود آئرن یا مین آف اسٹیل جو کہتے ہیں، مطلب اسٹرانگ مین ٹو ڈیفینڈ پاکستان کہا گیا تھا۔ یہ جنگ سے پہلے تو ان کی پروڈکشن کتنی صحیح نکلی ان کی، وہ بھی انالیسس کرتے ہیں، دے ہیو اے لاٹ آف انفارمیشن۔